हाँ जी, कैसे हैं आप लोग? और मैं वहीद ख़ान हाज़िर जी फिर से एक और स्पोर्ट्स अपडेट के साथ हमारी वेब डॉट कॉम पर और उसके दूसरे प्लेटफ़ॉर्म्स पर। और मोहसिन नकवी साहब जो चेयरमैन हैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के और हमारे फेडरल इंटीरियर मिनिस्टर भी हैं, भाई ये सही गले पड़ गए हैं मतलब भारतीय क्रिकेट बोर्ड के। क्योंकि बावजूद इसके कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड पे जो भी खबरें चल रही हैं मनगढ़ंत, जो जो सिचुएशन है इस वक़्त जो मुझे पता है, वो ये है कि जी एशिया कप की ट्रॉफ़ी इस वक़्त दुबई में जो एशियन क्रिकेट काउंसिल का जो मतलब दफ़्तर है, वहाँ पड़ी हुई है। और मोहसिन नकवी साहब जो कि एशियन क्रिकेट काउंसिल के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने सख्ती से हिदायत दी है कि जी ये ट्रॉफ़ी सिर्फ़ मैं हैंडओवर करूँगा जब भी भारतीय टीम के खिलाड़ी या भारतीय क्रिकेट बोर्ड का कोई नुमाइंदा इसको आके लेना चाहे। उसके अलावा ये ट्रॉफ़ी कोई नहीं देगा और ना इसको कहीं मूव किया जाएगा और ये यहीं एशियन क्रिकेट काउंसिल के दफ़ातर में रहेगी। अब मसला ये है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने एड़ी चोटी का ज़ोर लगा लिया है। एशियन क्रिकेट काउंसिल पे दूसरे मेंबर्स पे प्रेशर डाला उन्होंने। मीटिंग में किसी तरह से जो है वो मोहसिन नकवी को जो है ये बावर किया जाए कि वो मतलब ट्रॉफ़ी जो है वो खुद ना दें भारतीय क्रिकेट टीम के प्लेयर्स को, ना बीसीसीआई के नुमाइंदे को, और वो एशियन क्रिकेट काउंसिल का कोई और बंदा जो है वो हैंडओवर कर दे। लेकिन मोहसिन नकवी साहब उधर उस वक़्त भी राज़ी नहीं हुए और अभी भी वो राज़ी नहीं है। उन्होंने साफ कह दिया जी एशिया कप की ट्रॉफ़ी कहीं नहीं जाएगी जब तक कि ये खुद मेरे हाथों से नहीं लेंगे। अब मोहसिन नकवी का ये जो सख्त रवैया है उसकी वजह ये है कि जब एशिया कप का फाइनल हुआ था दुबई में और भारत ने पाकिस्तान को हरा कर जो है टाइटल अपने नाम किया, तो उन्होंने फाइनल की प्रेजेंटेशन सेरेमनी में मोहसिन नकवी साहब से ट्रॉफ़ी लेने से इनकार कर दिया था। और ये बहाना बना कर के जी मोहसिन नकवी साहब ने कुछ ट्वीट्स की थी पाकिस्तान और भारत के मतलब जो है सियासी मामलात को लेकर। तो इसलिए उन्होंने जी उस वक़्त जो है ट्रॉफ़ी लेने से इनकार कर दिया था और मोहसिन नकवी साहब ने भी उसी वक़्त स्टैंड ले लिया था कि ठीक है, अगर आप मुझसे ट्रॉफ़ी नहीं लेंगे तो फिर ट्रॉफ़ी आपको नहीं मिलेगी। और वो ट्रॉफ़ी उन्होंने मूव करा दी थी एशियन क्रिकेट काउंसिल के दफ़ातर में। अब मसला ये है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड है तो बड़ा मतलब कैसे बोलते हैं इन्फ्लुएंशियल है, पैसा भी उनके पास है। तो जो सुनने में आ रहा है वो ये आ रहा है कि जी नवंबर में इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की जो मीटिंग है, बोर्ड मीटिंग है, उसमें कुछ कोशिशें की जाएँगी कि जी मोहसिन नकवी के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाए और जो है आईसीसी लेवल पे जो है उनको मजबूर किया जाए कि जी वो ट्रॉफ़ी जो है वो मतलब भारतीय क्रिकेट बोर्ड को या भारतीय टीम को जो है वो खुद नहीं, लेकिन वो एशियन क्रिकेट काउंसिल के थ्रू हैंडओवर करवा दें। दूसरा ये भी है कि जी कोशिश ये भी की जा रही है कि उनके खिलाफ ज़ाब्ता-ए-इख़लाक़ की खिलाफ वर्ज़ी करने पर जो है उनको आईसीसी की डायरेक्टरशिप से भी हटाने की बातें की जा रही है। अब क्या होता है, क्या नहीं होता है, लेकिन ये नवंबर में जो आईसीसी की मीटिंग है, ये काफ़ी अहम है। लेकिन अब तक की जो सूरत-ए-हाल है, वो यही है कि जी मोहसिन नकवी साहब ने कह दिया कि जी एशिया कप की ट्रॉफ़ी जो है, वो कहीं नहीं जाएगी जब तक कि भारतीय टीम आके उनसे खुद ट्रॉफ़ी वसूल नहीं करती। अब दूसरा जो एक मसला खड़ा हुआ है, जो सबसे अहम है, वो ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को जो है, वो मुश्किलात पेश आ रही है जी अपने ब्रॉडकास्ट राइट्स सेल करने में। अभी पाकिस्तान कल से जो है साउथ अफ्रीका के खिलाफ पहला टेस्ट खेलेगा, बल्कि 10 तारीख से 12 तारीख से सॉरी खेलेगा लाहौर में पहला टेस्ट। उसके जो ब्रॉडकास्ट राइट्स थे, जिनके पास राइट्स हैं यहाँ पर पाकिस्तान में, उन्होंने बड़ी कोशिश की कि बरतानिया में ये राइट्स बिकें, लेकिन वो जो पैसे माँग रहे थे, उन पैसों पे वो राइट्स बिक नहीं रहा। तो पिछले साल भी यही मुश्किल पेश आई थी जब इंग्लैंड आई थी यहाँ पर 3 टेस्ट मैचेस खेलने के लिए कि स्काई स्पोर्ट्स को मतलब और दूसरे जो ब्रॉडकास्टर्स हैं बरतानिया में, उनको मतलब राइट्स बेचने की कोशिश की गई थी। तो पहले उन्होंने इनकार कर दिया था जो पैसे माँगे थे पीसीबी ने, उसके बाद बहुत कम पैसों पे पीसीबी को मजबूरन राज़ी होना पड़ा और फिर स्काई स्पोर्ट्स ने वो मैचेस दिखाए थे। लेकिन अब इसका जो हल निकाला है पीसीबी ने, वो हल ये निकाला है कि जी वो उन्होंने ऐलान कर दिया कि जी हम बरतानिया में अपनी लाइव स्ट्रीमिंग प्लेटफ़ॉर्म जो है वो शुरू कर रहे हैं इस साउथ अफ्रीका सीरीज़ से। और जो क्रिकेट शायकीन है, पाकिस्तानी या दूसरे जो मुल्कों के क्रिकेट शायकीन हैं वो बरतानिया में जो रहते हैं, वो इस प्लेटफ़ॉर्म के थ्रू जो है पाकिस्तान में जितने भी इंटरनेशनल मैचेज़ होंगे पाकिस्तान टीम के, कौमी टीम के, उसको वो लाइव स्ट्रीम पे देख सकेंगे। उसके अलावा आप जो है पीएसएल के मैचेज़ भी लाइव स्ट्रीमिंग पे दिखाए जाएँगे। लेकिन अब उसमें जो मसला आ रहा है वो ये आ रहा है कि जी ये जो स्ट्रीमिंग प्लेटफ़ॉर्म है, इस पे मैचेस देखने के लिए जो बर्तानिया में जो लोग रहते हैं, उनको जो क्रिकेट शौकीन हैं, उनको महीने के
تقریباً کوئی 5 پاؤنڈ کی فیس چارج کی جائے گی، اور اگر وہ سالانہ سبسکرپشن لیتے ہیں تو ان کو تقریباً کوئی 40 پاؤنڈس کی فیس چارج کی جائے گی۔ اب جو مطلب ایکسپرٹس ہیں مارکیٹنگ کے اور اس کے ڈیجیٹل میڈیا کے، لائیو اسٹریمنگ وغیرہ کے، کرکٹ براڈ کاسٹ کے، ان کا کہنا یہ ہے کہ جی یہ جو مطلب لائیو اسٹریمنگ پلیٹ فارم لانچ کرنے کا فیصلہ کیا پاکستان کرکٹ بورڈ نے، یہ صحیح سوچے سمجھے، مطلب کوئی صحیح اس کے اوپر کام لگتا نہیں ہے ہوا ہے، اس لیے کیونکہ اسٹریمنگ پلیٹ فارم جو چلتے ہیں، جو خاص کر کے جو پیڈ اسٹریمنگ پلیٹ فارمز ہوتے ہیں، وہ اسی صورت میں چلتے ہیں کہ اگر وہ اپنے شائقین کے لیے ریگولر بیسس پہ فریش کنٹینٹ دیں، تو جب بھی لوگ پیسہ دیتے ہیں سبسکرپشن لینے کے لیے۔ تو جو ایکسپرٹس ہیں ان کا سوال یہی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ سے کہ بھائی آپ لائیو اسٹریمنگ پلیٹ فارم سٹارٹ کر رہے ہیں، دوسرا یہ کہ برطانیہ میں ہی کیوں کر رہے ہیں، دوسری چیز یہ کہ آپ کیا ایسا فریش کنٹینٹ دیں گے مطلب کرکٹ شائقین کو کہ وہ آپ سے جو ہے آپ سبسکرپشن خریدیں، اس لیے کیونکہ پاکستان ٹیم کی اس وقت جو برانڈ ویلیو ہے کافی گری ہوئی ہے، کیونکہ پاکستان ٹیم رینکنگز میں ہر فارمیٹ میں نیچے ہے، پرفارمنسز بھی ہم نے دیکھ لیا کہ پچھلے 1 ڈیڑھ سال میں بہت ہی مطلب جو ہے وہ ناقص قسم کی پرفارمنسز آئی ہماری قومی ٹیم سے۔ تو سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ جی کیوں کوئی پیسہ دے آپ کے میچز دیکھنے کے لیے؟ پھر تیسری چیز یہ ہے کہ کسی کرکٹ بورڈ نے، اور آئی سی سی جو کہ کرکٹ کو چلاتا ہے، اور کسی کرکٹ بورڈ جس میں بھارتی کرکٹ بورڈ بھی ہے جو سب سے مطلب مالدار کرکٹ بورڈ ہے، انہوں نے آج تک کبھی اپنی کوئی لائیو اسٹریمنگ پلیٹ فارم لانچ نہیں کی۔ تو یہ جو پی سی بی کا فیصلہ ہے اس پہ کافی مطلب سوالات اٹھ رہے ہیں، اور پی سی بی کی طرف سے مجھے لگتا ہے کہ ضروری ہے کہ وہ کوئی اس کے اوپر ایکسپلینیشن دے، بتائے لوگوں کو کہ یار یہ وجہ ہے کہ ہم یہ لائیو اسٹریمنگ پلیٹ فارم لانچ کر رہے ہیں، اور اس سے ہمیں اتنا فائدہ ہو سکتا ہے، یا جو بھی سلسلہ ہے۔ اس لیے کیونکہ یہ جو پروجیکٹ ہے یہ تھوڑا سا کچھ ایسا لگ رہا ہے جیسے جلد بازی میں کیا گیا ہے، کیونکہ ویسے جو ہے مطلب براڈ کاسٹ رائٹس بک نہیں رہے پاکستان کے میچز کے برطانیہ میں، جو کہ ایک بڑی مارکیٹ ہے، کیونکہ وہاں پر بہت سارے پاکستانی، بنگلہ دیشی، بھارتی لوگ رہتے ہیں جو کہ پاکستان کرکٹ کو اور ویسے کرکٹ کو فالو کرتے ہیں۔ پھر ایک اور مسئلہ یہ بھی ہے کہ آج کل کرکٹ کے اتنا مطلب کنٹینٹ اویلیبل ہے کہ اتنی لیگز ہو رہی ہیں، اتنے انٹرنیشنل میچز ہو رہے ہیں کہ لوگوں کو اب کمی جو خریدتے ہیں براڈ کاسٹر سے رائٹس میچز کے، ان کے لیے کمی نہیں ہے کرکٹ کنٹینٹ کی، وہ کہیں ان کے پاس بہت کنٹینٹ موجود ہے۔ تو اب دیکھنا یہ پڑے گا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کا یہ فیصلہ کتنا جو ہے سازگار ثابت ہوتا ہے، کتنا کامیاب ثابت ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ میں بہت ساری چیزیں کی جاتی ہے وقتی طور پہ، اس کے بعد وہ پروجیکٹ جو ہے اسکریپ کر دیا جاتا ہے، اور نہ بتایا جاتا ہے کہ کتنا نقصان ہوا، کیا فائدہ ہوا، کچھ بھی نہیں، اس کی ایکسپلینیشن دی جاتی ہے۔ جیسے پچھلے سال چیمپئنز کپ کے ڈومیسٹک ٹورنامنٹ سٹارٹ کیے تھے، بڑا اس میں پیسہ خرچ کیا گیا، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ 1 سال میں ہی جو ہے وہ ختم کر دیے گئے۔ پاکستان ساؤتھ افریقہ کا ٹیسٹ میچ جو سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، اس کی خبر یہ ہے کہ جی جو پاکستان ٹیم مینجمنٹ ہے انہوں نے اپنی پلینگ 11 فائنل کر دی ہے، تو پلینگ 11 میں جو ہے کوئی ایسے سرپرائزز نہیں ہے۔ بابر اعظم جو ہے وہ جنوری کے بعد کھیلیں گے پہلا ٹیسٹ، اور جو مطلب جو 11 ہے اس میں امام الحق ہے، عبداللہ شفیق ہے، شان مسعود کپتان بھی ہے، اور ساتھ میں بابر اعظم ہے، محمد رضوان ہے، سلمان علی آغا ہے، اور سعود شکیل ہے، اور کیا کہتے ہیں اپنا 2 فاسٹ بالرز کھلائے جا رہے ہیں، شاہین شاہ افریدی اور خرم شہزاد، اور ساتھ میں جو ہے 2 اسپنرز نعمان علی اور ساجد خان کو کھلایا جائے گا۔ پہلا ٹیسٹ جو گدافی اسٹیڈیم پہ ہو رہا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ آصف آفریدی جو کہ 39 ایئرس کی ایج پہ، جن کو پہلی دفعہ پاکستان ٹیسٹ ٹیم میں سلیکٹ کیا گیا، کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کو اس لیے ہم نے سلیکٹ کیا ہے کیونکہ یہ ہم نے صرف ان کو اس لیے رکھا ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی مطلب نعمان علی کو کچھ ہوتا ہے جو کہ فرنٹ لائن اسپنر ہے، تو ان کی جگہ ان کو ہم کنکشن جو ہے ایز اے سبسٹیوٹ لا سکتے ہیں۔ تو بڑی عجیب سی یہ بات انہوں نے کی ہے، مطلب جو بھی یہ کہہ رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ پاکستان نے اپنی پلینگ 11 فائنل کر دی ہے، تو یہی ایکسپیکٹڈ تھا کہ پلینگ 11 یہی ہوگی، اور ایکسپیکٹڈ یہی ہے کہ پچ جو ہے وہ اسپنرس کے لیے مددگار ثابت ہوگی۔ تو یہ تو اب وقت ہی بتائے گا جب ٹیسٹ میچ سٹارٹ ہوگا کتنی مددگار ثابت ہوتی ہے، لیکن جب جنوری میں ویسٹ انڈیز آئی تھی یہاں پر 2 ٹیسٹ کھیلنے کے لیے، اس وقت بھی پاکستان نے اسپن پچز بنائی تھی، ایک ٹیسٹ تو پاکستان جیت گیا تھا، اس کا دوسرا ٹیسٹ پاکستان ہار گیا تھا۔ تو یہ کتنی سکسیسفل ہوتی ہے، کتنی کامیاب ہوتی ہے اسٹریٹجی اسپن پچز بنانے کی، یہ جو ہے جب ٹیسٹ میچ ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا۔ تو میں نے کہا تھوڑا سا آپ لوگ کو اپڈیٹ کر دوں کیا کچھ ہو رہا ہے مطلب کرکٹ میں اور دوسرے کھیلوں میں۔ ہاکی کے پلیئرس کو بھائی، جو جونیئر کے ہاکی پلیئرز ہیں، سینئر ٹیم کے ہاکی پلیئرز ہیں، انڈر 18 کے ہاکی پلیئرز ہیں، ان کو جو ہے پاکستان ہاکی فیڈریشن نے آخر کار جو ہے
जून से जो डेली अलाउंसेस इनको रुके हुए थे वो उन्होंने उनके अकाउंट्स में रिलीज़ कर दिए। लेकिन उसमें भी मज़े की बात ये है कि जो सीनियर प्लेयर्स की टीम के जो कौमी टीम के प्लेयर्स हैं, उनको कहा ये गया था कि जी आपके जो इंटरनेशनल डेली अलाउंस होगा वो तकरीबन को 30,000 पर डे होगा। लेकिन उनको जो पैसे ट्रांसफ़र किए गए वो 20,000 रुपए पर डे के हिसाब से किए गए, और कहा ये पीएचएफ ने कहा ये है कि जी जो नया डेली अलाउंस है 30,000 पर डे का, वो अभी तक अप्रूव नहीं हुआ है, तो जब अप्रूव होगा तो फिर हम उस रेट पे जो है आपको डेली अलाउंस देंगे। अभी आप 20,000 ही लेके जो है खुश हो जाएँ। तो एनीवे आई होप कि मतलब ये अपडेट आपको मतलब कैसे बोलते हैं, इट विल हेल्प यू, और आपके मतलब नॉलेज में इज़ाफ़ा भी होगा, इन्फॉर्मेशन भी आपको मिलेगी। बाकी फिर आपसे मैं जल्द मुलाकात करूँगा, कोई टेस्ट मैच भी स्टार्ट हो रहा है और भी चीज़ें काफ़ी होती रहती हैं क्रिकेट में। तो अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़ जी।